बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो दोस्तों, आज का अजीब वाक़या आपको सुन के बहुत ही अच्छा लगेगा। दोस्तों, ये हजर अस्वद का अजीब तारीखी वाक़या है दोस्तों, जिसकी वजह से हज भी ना हुआ एक साल में। तो मेरे प्यारे हजरात, जो भी कोई भाई मेरे वीडियो पे आया हो, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। तो दोस्तों, ये उस ज़माने की बात है। 7 जिलहज 317 सन को बहरीन के हाकिम अबू ताहिर सुलेमान करामती ने मक्का मुअज़्ज़मा पर कब्जा कर लिया। खौफ व हरास का यह आलिम था कि उस साल 317 सन को हज बैतुल्लाह शरीफ ना हो सका, कोई भी शख्स अरफात ना जा सका। तो दोस्तों, ये इस्लाम में पहला मौका था कि हज बैतुल्लाह मौकूफ हो गया, यानी कि उस साल हुआ नहीं दोस्तों 317 में। ये बहुत ही तारीख का अजीब ही वाक़या है, बहुत ही दिलचस्प वाक़या है मेरे प्यारे हजरात। इसी अबू ताहिर करामती ने हजर अस्वद को खाना काबा से निकाला और अपने साथ बहरीन ले गया मेरे प्यारे हजरात। फिर बनो अब्बास के खलीफा मुक्तदर बिल्ला ने अबू ताहिर करामती के साथ फैसला किया और 30,000 दीनार दिए। तब हजर अस्वद खाना काबा को वापस किया गया। ये वापसी 339 सन को हुई दोस्तों। गोया के 22 साल तक खाना काबा हजर अस्वद से खाली रहा। जब फैसला हुआ कि हजर अस्वद को वापस किया जाएगा, तो उस सिलसिले में खलीफा वक्त ने एक बड़े आलिम मुहद्दिस शेख अब्दुल्ला को हजर अस्वद की वसूली के लिए एक वफद के साथ बहरीन भेजवाया। ये वाक़या अलामा सेवती की रिवायत से इस तरह नकल किया गया है कि जब शेख अब्दुल्ला बहरीन पहुंच गए, तो बहरीन के हाकिम ने एक तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें हजर अस्वद को उनके हवाले किया जाएगा। तो उनके लिए एक पत्थर खुशबूदार खूबसूरत गलाफ में से निकाला गया कि ये हजर अस्वद है, इसलिए इसे ले जाएं। मुहद्दिस अब्दुल्ला ने फरमाया कि नहीं, बल्कि हजर अस्वद में वो निशानियां हैं। अगर ये पत्थर उस मायार पर पूरा उतरा तो ये हजर अस्वद का अस्वद होगा और हम ले जाएंगे और हम इसे ले जाएंगे। पहली निशानी यह है कि पानी में डूबता नहीं है। दूसरी यह है कि आग से गर्म भी नहीं होता। ये उसकी बहुत बड़ी निशानी है। अब उस पत्थर को जब पानी में डाला गया तो वो डूब गया, और फिर आग में उसे डाला तो सख्त गर्म हो गया, यहाँ तक कि वो फट गया मेरे प्यारे हजरात। ये ऐसी निशानियाँ थी इसकी दोस्तों। ये ऐसी वैसी चीज़ तो नहीं थी मेरे प्यारे दोस्तों। ये सीधा जन्नत का पत्थर है मेरे प्यारे हजरात। आपको ये भी बता दूँ तो फरमाया ये हमारा हजर अस्वद नहीं। फिर वो दूसरा पत्थर निकाला गया, यानी कि जो वहाँ का बहरीन का हाकिम था, उनके साथ एकदम क्या बेईमानी पे उतर आया। तो दूसरा जब पत्थर निकाला गया, उसके साथ भी यही अमल हुआ और वो भी पानी में डूब गया और आग पर गर्म हो गया। फरमाया हम जो असली हजर अस्वद को लेंगे। फिर असल हजर अस्वद लाया गया और आग में डाला गया तो ठंडा निकला मेरे प्यारे हजरात। सुभान अल्लाह। फिर पानी में डाला गया, वो फूल की तरह पानी के ऊपर तैरने लगा।
تو محدث عبداللہ نے فرمایا یہی ہمارا حجر اسود ہے اور یہی خانہ کعبہ کی زینت ہے اور یہی جنت والا وہی پتھر ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے۔ اس وقت ابو طاہر کرامتی نے تعجب کیا اور کہا یہ باتیں آپ کو کہاں سے ملی ہے؟ تو محدث عبداللہ نے فرمایا یہ باتیں ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی ہے میرے۔ تو یہ بات سن کے جو بحرین کا حاکم تھا وہ بہت ہی سوچ میں پڑ گیا کہ اتنی جو خاص باتیں وہ کسی کو نہ علم تھا، تو نبی کریم دونوں جہاں کے مالک ان کو بھی معلوم تھا، ان کو اس طرح سی ایسی باتیں معلوم تھی۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ حجر اسود اس طرح سے جنت کا وہ کالا پتھر تھا دوستو، اس کو دیکھنے سے بہت عجیب سی اس میں کرنیں بھی نکلتی ہیں میرے پیارے دوست۔ تو بات کا مسئلہ یہ ہے دوستو، یہ وہ سال تھا جب خانہ کعبہ میں دوستو حج نہ ہوا، اور یہ بڑی عجیب بات تھی میرے دوستو۔ کیا آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا؟ اور میرے پیارے دوستو، یہی وہ بات تھی جو کہ پوری حضرت آدم سے لے کر اور آج تک خانہ کعبہ میں اس سال یعنی کہ 317 میں حج نہ ہوا دوستو۔ وہ ایک دم وہ اس ٹائم نہیں ہوا دوستو میرے پیارے، یہ بالکل حقیقت ہے، آپ کہیں بھی اٹھا کے دیکھ لینا۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ایسی باتیں ہمارے دین اور میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں مل جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، جب ان کو بتا دیا یہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا تھا، تو بڑا ہی حیران ہوا۔ حجر اسود پانی میں ڈوبے گا نہیں اور آگ سے گرم نہیں ہوگا۔ تو ابو طاہر نے کہا کہ یہ دین روایت سے بڑا مضبوط ہے، سبحان اللہ۔ تو اسی بات کو ہم کہتے ہیں کہ ہمیں دین جو ہمیں ملا ہے میرے پیارے حضرات، یہ کسی آسانی سے نہیں ملا ہے میرے پیارے دوست۔ جو آج کے لوگ دین کو اس طرح سے بناتے ہیں کہ الگ الگ اپنی روایتیں بتاتے ہیں، مگر اس کے ہمیں صحیح مسئلہ نہیں بتاتے۔ جب حجر اسود مسلمانوں کو مل گیا تو اسے ایک کمزور اونٹنی کے اوپر لادا گیا، جس نے تیز رفتاری کے ساتھ اسے خانہ کعبہ پہنچایا۔ یہ آپ دیکھو، یہ اتنی کمزور اونٹنی تھی دوستو، یہ بھی اللہ کا ایک معجزہ ہے دوستو، اور اتنی تیز رفتار سے اس نے خانہ کعبہ میں حجر اسود کو پہنچا دیا۔ اس اونٹنی میں زبردست قوت آ گئی، اس لیے کہ حجر اسود اپنے مرکز بیت اللہ کی طرف جا رہا تھا، لیکن جب اسے خانہ کعبہ سے نکالا گیا تھا اور بحرین لے جا رہے تھے، تو جس اونٹ پر لادا جاتا وہ مر جاتا، سبحان اللہ۔ حتیٰ کہ بحرین پہنچنے تک 40 اونٹ اس کے نیچے مر گئے۔ تو دوستو، یہ حجر اسود کی کہانی ہے دوستو۔ تو یاد رکھنا میرے پیارے حضرات، یہ وہی سن تھا دوستو جب پوری تاریخ میں ایک بار حج نہ ہو سکا۔ تو میرے پیارے دوستو، ایسی باتیں ہم لاتے ہیں آپ کے لیے، یہ ہمارے ہی چینل پہ ملتی ہے میرے پیارے حضرات۔ تو میں آپ سے گزارش کروں گا میرے پیارے حضرات، ہمیں سپورٹ کیا کرو اور اپنے دین کو پورا تازہ اور مضبوط بنایا کرو۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔